मसीह यस्सु के जिंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं मंजलिस सनिया कमर आपकी खिदमत में खुदावन का जिंदा और जिंदगी बख्श कलाम लाई हूँ। अजीजों, आज हम देखेंगे कि किस तरह एक छोटी सी बच्ची के जरिए खुदावन ने जो है एक बड़े नजात के काम को किया, और किस तरह से एक इंसान की एक शख्स जो ताकतवर शख्स है उसकी जिंदगी में किस तरह खुदावन ने नजात को भेजा। अजीजों, देखेंगे दूसरा सलातीन उसका 5 बाब। और शाह आराम के लश्कर का सरदार नुमान अपने आका के नजदीक मोअज़्ज़ज़ व मुकर्रम शख्स था, क्योंकि खुदावंद उसके वसीला से आराम को फतह बख्शी। और वह जबरदस्त सूरमा भी था, लेकिन क्या था? कोड़ी था। वह जबरदस्त सुरमा भी था लेकिन कोड़ी था। और आरामी दिल बांध निकले और इसराइल के मुल्क में से एक छोटी लड़की को असीर करके ले आए। वो नुमान की बीवी की खिदमत करती थी और उसने अपनी बीबी से कहा, काश मेरा आका उस नबी के यहाँ होता जो सामरिया में है, तो वो उसे उसके कोढ़ से शिफा देता। वो अजीजों एक छोटी सी बच्ची है और जो क्या है, एक खादमा की हैसियत से काम करती है। वो अपने मालिक के मुतालिक एक बड़ी जो है वो बात कह रही है, कि जो कि हम डरते हुए अगर हम उसकी जगह होते तो शायद हम 10 बार सोचते कि शायद ऐसा मुमकिन है नहीं है, शायद ऐसा हो ना हो, हम कैसे ये बात कह दे। लेकिन उस बच्ची ने कितने ईमान से, कितनी दलेरी से खुदावंद के नाम को जलाल दिया, और उसने अपने आका के मुतालिक ये बात जो है वो पहुंचाई अपनी मालकन को, क्योंकि अब वो गुलामी में थी, अब वो एक लोंडी थी। लेकिन उसने वो बात जो है वो दलेरी से अपनी लोंडी से कही कि काश मेरा आका जो है वो सामरिया में होता। सो केसी ने अंदर जाकर अपने मालिक से कहा, वो छोकरी जो इसराइल के मुल्क की है ऐसा ऐसा कहती है। सो आराम के बादशाह ने कहा, तू जा और मैं शाह इसराइल को खत भेजूंगा। सो वह रवाना हुआ और 10 कतनार सोना चांदी, 6,000 मस्काल सोना और 10 जोड़े कपड़े अपने साथ ले लिए। और वो इस खत को शाह इसराइल के पास लाया, जिसका मजमून ये था कि ये नामा जब तुझको मिले तो जान लेना कि मैंने अपने खादिम नुमान को तेरे पास भेजा है, ताकि तू उसके कोढ़ से उसे शिफा दे। जब शाह इसराइल ने उस खत को पढ़ा तो अपने कपड़े फाड़ कर कहा, मैं खुदावंद हूँ कि मारूं और जलाऊं, जो ये शख्स एक आदमी को मेरे पास भेजता है कि उसको कोढ़ से शिफा दूं। सो अब जरा गौर करो, देखो वो किस तरह मुझसे झगड़ने का बहाना ढूंढ रहा है। अब एक बादशाह जो है, एक जो सिपा सलार है, वो क्या कर रहा है, दूसरे को खत लिख रहा है। और दूसरा जो है वो डर गया, वो सहम गया, वो ये कहने लगा कि ये कैसे मुमकिन है, मैं क्या खुदा हूँ? क्या मैं उसने सवाल ये किया क्योंकि वो डर गया था, वो अंदर से ये सहम गया था कि अब लगता है ये दूसरा मुल्क जो है वो कोई लड़ाई का बहाना ढूंढ रहा है। तो उसने कहा, क्या मैं खुदा हूँ कि मैंने शिफा अपने पास रख छोड़ी है कि मैं किसी को जीता या जिंदगी दूं या मारूं। सो आगे देखो वो किस तरह मुझसे झगड़ने का बहाना ढूंढता है। जब मर्दे खुदा इसराइल अलीशा ने सुना कि शाह इसराइल ने अपने कपड़े फाड़े, तो बादशाह को कहला भेजा कि तूने क्यों अपने कपड़े फाड़े, अब उसे मेरे पास आने दे और वो जान लेगा कि इसराइल में एक नबी है। क्योंकि अजीजों, खुदावंद अपने नाम की लाज रखता है। वो यकीनन वो जो नबी था वो जानता था कि खुदावंद कुछ बड़ा काम करेगा, क्योंकि खुदा जो है वो गयूर खुदा है, वो अपने नाम की गैरत रखता है। उसने कहा इसको मेरे पास आने दे, वो जान लेगा कि इसराइल में एक नबी है। सो नुमान अपने घोड़ों और रथों समेत आया और अलीशा के घर के दरवाजा पर खड़ा हुआ। और अलीशा ने एक कासिद की मार्फत कहला भेजा कि जा और यर्दन में 7 बार गोता मार, तो तेरा जिस्म फिर बहाल हो जाएगा और तू पाक साफ होगा। अजीजो, खुदावंद का जो नबी है वो जानता था कि जरूरी नहीं कि मैं हाथ रखूं, जरूरी नहीं कि मैं उसके पास जाऊं या उसको फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए अपने पास बुला भेजूं कि उसको पता चले कि बहुत मुश्किल काम होने जा रहा है, और मैं जब जाऊंगा और वो हाथ रखेगा या कुछ कहेगा या पढ़ेगा या बोलेगा तो ही शिफा होगी। वो जानता था कि इस प्रोसेस को कैसे करना है। खुदावंद की मर्जी के मुताबिक बेशक था, लेकिन वो फिर भी जानता था कि इसको फॉर्मेलिटीज में नहीं डालना, बल्कि खुदावंद जो है वो
हाँ या ना का खुदा है, खुदावन जो है वो इंस्टेंट मोड से करता है बेशक, लेकिन इस प्रोसेस को होना, क्योंकि जो है वो खुदा उस बादशाह के मुतालिक भी जानता था, उस सिपा सलार के मुतालिक भी जानता था, और वो उस उनके गरूर को जो है वो भी ख़त्म करना जानता था, क्योंकि अलीशा ने पहले ही कह दिया कि उसको मेरे पास भेज दे, ताकि उसको पता चले कि इसराइल में भी एक नबी है। पर नुमान नाराज होकर चला और कहने लगा, मुझे गुमान था कि वो निकल कर जरूर मेरे पास आएगा और खड़ा होकर खुदा अपने खुदा से दुआ करेगा और उस जगह पर अपना हाथ इधर उधर हिलाकर कोड़ी को शिफा देगा। बात वहीं पर आ जाती है अजीजों। हम कहते हैं कि खादिम जो है वो जब तक जो है वो पर्सनली अपनी दुआ जो है वो हमारे लिए हमारा नाम लेकर हमारे ऊपर हाथ रख कर ना करे, तब तक वो जो भी कहे शायद शायद ऐसा हो जाए। लेकिन अजीजों, खुदावंद ने अपने खादमीन को इख्तियार दिया है। वो जब जो कहते हैं खुदावंद की मर्जी के मुताबिक, खुदावंद गयूर खुदा है, खुदा वैसा ही करता है और अपने खादमीन के लफ्जों की लाज रखता है। आगे चलकर देखेंगे कि खुदावंद अपने खुदा से दुआ कर, और जब हम देखते हैं कि शख्सी जब दुआ हो रही होती है तो उसमें एक अलग से हमारा ईमान होता है, लेकिन जब इज्तमाही दुआ हो रही होती है, जब खादिम कहता है कि खड़े हो जाएं जो दुआ की गर्ज से आए हैं, तो सब लोग खड़े तो बड़े हो जाते हैं, लेकिन ईमान यही होता है कि खादिम आए और हाथ रख कर प्रोफेसी करे, खादिम आए और हाथ हमारी जिस जगह पर दर्द है उस जगह पर खादिम हाथ रखे और फिर हाथ बढ़ाकर दुआ करे, तेल लगाए, तेल को मसा करे, हमें मसा करे। लेकिन अजीजों, हम जो है हम खादिम को देख रहे होते हैं, उस खुदा को नहीं देख रहे होते जो इख्तियारात जिसने दे रखे हैं खादिम को। जो बेशक खुदावंद के खादमीन जो हैं वो दो चंद इज्जत के लायक हैं। खुदावंद के नबी जो हैं वो आज भी सर आंखों पर, क्योंकि अजीजों जब उनकी जो इज्जत थी, जो उनकी हुर्मत थी, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन हम जब जो हमारा खुदा है, जो गयूर खुदा है, जब वो डायरेक्ट हम उससे मांग लेते हैं तो वो सब कुछ करने पर कादिर है अजीजों। आगे देखेंगे हम, क्या दमिश्क के दरिया अबाना और फरफर इसराइल की सब नदियों से बढ़कर नहीं है? क्या मैं उनमें नहाकर पाक साफ नहीं हो सकता? सो वो मुड़ा और बड़े कहर में चला गया। तब उसके खादिम उसके पास आकर उसे यूं कहने लगे, ए हमारे बाप, अगर वो नबी कोई बड़ा काम करने का हुक्म देता तो क्या तू उसे ना करता? बस जब वो तुझसे कहता है कि नहा ले और पाक साफ हो जा, तो कितना ज्यादा उसे मानना चाहिए। बाज़-औक़ात अजीजों हमारे साथ भी ऐसा ही होता है। हम देख रहे होते हैं कि हमारी शिफा तो बड़ी आसानी से मिल रही है, इसमें ये लगता है थोड़े वक्त के लिए है, ये काम जो खुदावंद ने किया है ये लगता है सरसरी है। बाज़-औक़ात खादमीन जब हमें कह देते हैं कि ईमान से रिसीव कर लें, तो हमारा ईमान कैसा होता है कि हम हिला के देखते हैं कि पता नहीं हुआ नहीं हुआ। लेकिन अजीजों, खुदावंद जो है वो जो काम करता है, खुदावंद जो बरकत देता है वो देकर वापस नहीं लेता। खुदा खुदा के खादिम ने जो अल्फाज बोले, बेशक उसने रिसीव किए नहीं किए, लेकिन क्या है दूसरा जो उसके साथ है, वो ये कह रहा है कि ए मेरे बाप, तू अगर सुन के मतलब वो तुझे बहुत बड़ा कोई काम करने को देता तो भी तू करता और तुझ खुशी से करता। मेहनत वाला कोई काम होता तो खुशी से करता। वो कहता है इतने बड़े बड़े दरिया छाड़ के तो मैं थी ना वहाँ पाक साफ हुआ। ये बात आ जाती है कि हम जो है बड़ा चर्च देखते हैं, बड़ा घर देखते हैं, बड़ी खादमीन के बड़ी बड़ी जो है वो देखते हैं लेवल, और हम ये नहीं देखते कि खुदा तो एक ही है। बात वहीं पर आती है, उसने ये देखा कि ये तो बहुत छोटा सा काम है, इसने तो मतलब काम करने को दिया कि मैं इधर जाकर नहाऊं, तो मेरे बहुत उधर बड़े बड़े मुंह है, मैं इधर ही नहा लूंगा। तो फिर उसे खैर खुदा का प्लान ही था कि उस तक फिर उसके दिमाग उसकी आंखों को रोशन करने के लिए कि उसको राह दिखाई गई कि ये तो बहुत छोटा सा काम है, बड़ा काम भी कोई कहता तो तू एक बड़ी मुसीबत में है, एक अजियत में है, उससे निकलने के लिए तू करता। तब उसने उतरकर मर्दे खुदा के कहने के मुताबिक यरदन में 7 गोते मारे और उसका जिस्म छोटे बच्चे की जिस्म की मानिद हो गया और वो पाक साफ हुआ। और फिर वो अपने जलो के सब लोगों समेत मर्दे खुदा के पास लौटा और उसके सामने खड़ा होकर कहने लगा
کہ دیکھ اب میں نے جان لیا کہ اسرائیل کو چھوڑ کر کہیں روئے زمین پر کوئی خدا نہیں. یہی بات ہے عزیزو، اسی بات کے لیے الیشا نے کہا تھا کہ اس کو آنے دے تاکہ اس کو پتا چلے کہ بنی اسرائیل میں تو نبی، اور وہ نبی کس کا نبی ہے؟ وہ خدا کا. روئے زمین پر اسرائیل کے خدا سا کوئی خدا نہیں. لیکن اس نے جواب دیا، خدا کے حیات کی قسم جس کے آگے میں کھڑا ہوں میں کچھ نہیں لوں گا. اس نے بہت اصرار کیا کیونکہ وہ اسے بہت سارا ہدیہ جو ہے وہ اپنے ساتھ لایا تھا، اور وہ یہ کہہ رہا تھا کہ ان ہدیوں میں سے جو ہے وہ رکھ اپنے پاس، کیونکہ اس کے لیے عزیزوں ایک بہت بڑا کام ہوا تھا، کیونکہ وہ ایک اچھے عہدے پر تھا، اس کے پاس اتنا زیادہ فراوانی سے سب کچھ تھا، لیکن کیا تھا، وہ ایک بدنی اذیت میں، ایک بیماری میں، ایک تکلیف میں تھا. اور وہ اس سے آزاد جب ہوا تو وہ دنیا کی دولت اس کو کچھ بھی نہیں لگی. اس نے بہت سارا جو لایا شاید اس کو وہ ہدیے بھی کم محسوس ہوئے ہوں گے. تو اس نے کہا کہ ہدیوں میں سے اپنے پاس رکھ، لیکن اس نے کہا خداوند کے حیات کی قسم میں ان میں سے کچھ نہ لوں گا، کیونکہ وہ خداوند کا نبی تھا اور وہ ان نعمتوں کو بیچنا نہیں چاہتا تھا. کیونکہ آج بہت سارے خادمین، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خداوند کی برکتوں کو جگہ جگہ بیچتے ہیں، اور یہ کلام جو ہے یہ اس چیز کی جو ہے وہ عکاسی کر رہا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اپنی خداوند کے برکات کو جگہ جگہ بیچنا نہیں، بلکہ مفت ملا ہے. کلام کہتا ہے مفت ملا ہے، مفت بانٹو. لیکن اس نے جواب دیا، خدا کے ہاتھ کی قسم جس کے آگے میں کھڑا ہوں میں کچھ نہیں لوں گا. اس نے اس سے بہت اصرار کیا، پر اس نے انکار کیا. تب نعمان نے کہا، اچھا تو میں تیری منت کرتا ہوں کہ تیرے خادم کو 2 خچروں کا بوجھ مٹی دی جائے، کیونکہ تیرا خادم اب سے آگے کو خداوند کے سوا کسی غیر معبود کے حضور نہ تو سختنی قربانی اور نہ ذبیحہ چڑھائے گا. عزیزو، اس سے بڑھ کر اور کیا ہے کہ ایک سرما جو زوراور ہے، جو ایک اچھے عہدے پر ہے، وہ خداوند کے حضور اس نے اقرار کیا. پہلے تو اس نے یہ بات مانی کہ اسرائیل کے خدا سے بڑھ کر اور کوئی خدا نہیں. پھر اس نے الیشا سے کہا کہ اپنے خادم کو 2 خچر مٹی جو ہے اس پر لاد کر وہ دے دے اس کو، تاکہ یہ کیا ہو گیا، ایک عہد و پیمان ان کے درمیان ہو گیا کہ میں آئندہ سے کسی بھی غیر معبود کے آگے ذبیحے اور قربانیاں جو ہیں وہ نہیں چڑھاؤں گا. پر اتنی بات میں خداوند تیرے خادم کو معاف کرے کہ جب تیرا آقا پرستش کرنے کو رمون کے مندر میں جائے اور وہ میرے ہاتھ پر تکیہ کرے اور میں رمون کے مندر میں سرنگوں ہوں، تو جب میں رمون کے مندر میں سرنگوں ہوں تو خداوند اس بات میں تیرے خادم کو معاف کرے. کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ جس ہم بعض اوقات جہاں رہ رہے ہوتے ہیں، جس جگہ پر جن روایات کو ہم چلا رہے ہوتے ہیں، اس میں چل کر ذرا مشکل شاید پیش آتی ہے. تو وہ اس نے کہا کہ میں باقی جو ہے میرے رہیں شاید، لیکن وہ اس بات کو ضرور جان گیا تھا کہ زندہ خدا ہے، اور وہ اسی لیے معافی بھی چاہتا تھا. بعض اوقات ہم بہت سارے گناہ کو کرتے ہیں اور اس کی معافی ہم نہیں، بلکہ اس گناہ کو کر کے ڈٹ جاتے ہیں. اور یہاں پر کیا ہے، وہ نعمان یہ کہہ رہا ہے کہ شاید میں رمون کے مندر میں جاؤں اور سجدے بھی کروں، لیکن وہ ان روایات اور ان چیزوں کی کرتا ہوگا. لیکن یہ بات کہ اس نے اس چیز کی معافی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ چیز غلط بھی ہے. وہ اس نے اس سے کیا کہا، تو سلامتی سے جا. تو وہ رخصت ہو کر تھوڑی دور نکل گیا. لیکن اس مرد خدا الیشا کے خادم جیازی نے یہ سوچا کہ میرے آقا نے ارامی نعمان کو یوں ہی جانے دیا، جو کچھ وہ لایا تھا اسے نہ لیا. سو خداوند کے حیات کی قسم میں اس کے پیچھے دوڑوں گا اور کچھ نہ کچھ لوں گا. سو جیازی نعمان کے پیچھے چلا، اور جب نعمان نے دیکھا کہ کوئی اس کے پیچھے دوڑا آ رہا ہے تو وہ اسے ملنے کو رتھ پر سے اترا اور کہا، خیر تو ہے؟ اس نے کہا، سب خیر ہے. میرے مالک نے مجھے یہ کہنے کو بھیجا ہے کہ دیکھ، انبیاء زادوں میں سے ابھی 2 جوان افرایم کوہستانی ملک سے میرے پاس آ گئے ہیں. سو ذرا 1 قطنہ اور چاندی اور 2 جوڑے کپڑے ان کے لیے ہدیہ دے دے. نعمان نے کہا، خوشی سے 2 قطنار لے. اور اس سے عجیب ہوا کہ اس نے 2 قطنار چاندی اور 2 تھیلیوں میں باندھی اور 2 جوڑے کپڑوں سمیت ان کو اپنے نوکروں پر لادا اور ان کو لے کر اس کے آگے آگے چلے.
اور اس نے ٹیلے پر پہنچ کر ان کو ہاتھ میں لے لیا اور گھر میں رکھ دیا اور ان مردوں کو رخصت کیا. سو وہ چلے گئے، لیکن آپ اندر چلا گیا. خود جو ہے وہ پھر سے جا کر علیشا کے پاس کھڑا ہو گیا. پھر علیشا نے اس سے پوچھا، کلام میں آگے مرقوم ہے، علیشا نے اس سے پوچھا کہ تو کہاں تھا؟ اس نے کہا میں یہیں کھڑا تھا، تیرے پاس ہی تھا کر، ادھر مطلب تیرے آس پاس تیرے نزدیک ادھر ہی تھا، میں کہیں گیا نہیں تھا. سو وہ علیشا نبی تھا خدا کا. وہ اتنے بڑے معجزے جب خداوند اس کے وسیلہ سے کر رہا تھا، تو کیا یہ عام بات تھی کہ اس کا خادم جو ہے وہ اس سے دغا کرے اور اس کو معلوم نہ ہو؟ اس نے اس سے کہا تیرا خادم تو کہیں نہیں گیا تھا. اس نے اس سے کہا میرا دل اس وقت تیرے ساتھ نہ تھا جب دو شخص تجھ سے ملنے کو اپنے رتھ پر سے لوٹا. کیا روپے لینے اور پوشاک اور زیتون کے باغوں اور پاکستانوں اور بھیڑوں اور بیلوں اور غلاموں اور لونڈیوں کو لینے کا یہ وقت ہے؟ اس لیے نعمان کا کوڑ تجھ پر اور تیری نسل کو سدا لگا رہے. سو وہ برف کا سا سفید ہو کر اس کے سامنے سے چلا گیا. عزیز و بعض اوقات ہم بہت ساری مصیبتیں، بہت ساری پریشانیاں اپنے لالچ کے چلتے اپنے لیے لے لیتے ہیں، اور نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے آنے والی نسلوں کے لیے بھی ان کو جو ہے وہ ایک کیا مطلب کیا اس کو کہتے ہیں، پش در پش چلنے والی لانتوں کے لیے رکھ چھوڑتے ہیں. کیونکہ ہم اپنی نسل کو، اپنی برکات جو ہے اس کو اگر ہم نہیں رکھ سکتے تو ہم جو ہے اس لعنت کو بھی نہ لیں جو نسل در نسل چلتی ہے. بلکہ خداوند کے جب خادم نے اس سے یہ کہا تو عزیزو یہ اس کے لیے بہت بڑی بات ہوگی، کیونکہ وہ ایک لالچ کے چلتے جو ہے وہ ایک بہت بڑی بیماری جس سے ایک شخص پریشان تھا، وہ بیماری جو ہے اس نے اپنی نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنی نسلوں کے لیے لے لی. اس لیے عزیزو جب بھی آپ خداوند کے ساتھ چلیں تو ہمیشہ خداوند کے ساتھ جو ہے وہ وفاداری سے چلیں، کیونکہ خداوند جو ہے وہ دینا بھی جانتا ہے اور لینا بھی جانتا ہے. بے شک وہ کوئی برکت دے دے تو اس کو واپس نہیں لیتا، لیکن ہم نے ان لعنتوں کو بھی لالچ کے چلتے اپنے لیے نہیں لینا. خداوند آپ سب کو برکت دے عزیزو، آمین.